लोगों में, अपने चाहने वालों में मकबूल कर रहा है। अरे ये तो मदीने वाले की शान है। आपका दम बहुत मशहूर है, इसकी तशरीह कर दें। जी, दम पे तो आजकल बड़ा झगड़ा चल रहा है जी, कि फलां क्यों दम डाल रहा है, फलां क्यों दम डाल रहा है, फलां क्यों दम डाल रहा है। दम तो मैं डालूंगा, फलां को किसने इजाजत दी दम डालने की। चलें दम की बात बाद में करते हैं, चलें दम से पहले अलमद आ लगाते हैं। दम से पहले अलमद आ लगाते हैं तो बनता है आदम, तो बनता है आदम। और अगर वो लोग ये समझ रहे हैं कि किसी को फूंक मारना ही दम है, तो याद रखें जो आदम से अलमदा हटाकर जो सीगा आमद में भी आता है, अगर दम लगा दो तो इस दम को जिंदगी कहा जाता है। अरे दम में होता क्या, दम में फूंक होती है। अरे जिंदगी कायम है, ये दम चल रहा है। अरे एक दम ये है और एक दम छुफ वाला है। ये दम तो खुदा के हुक्म से चल रहा है और ये दम मदीने वाले के करम से चल रहा है। इस सिलसिले में आने के बाद आपके एहसासात क्या हैं और इसमें आपकी फैमिली आपकी क्या हेल्प कर रही है? जी, इस सिलसिले में मेरे माँ बाप, मेरे बहन भाई, मेरी बीवी और मेरे तमाम तर वो साथी जुमले रुफ़क़ा जो काशाने खाकसारी से वाबस्ता हैं, वो सब मेरे साथ हैं, सारे मेरा साथ दे रहे हैं। और इस सिलसिले में जो सबसे ज़्यादा सपोर्ट मुझे मिली है, मुझे अपने फादर से मिली है, अपने वालिद साहब से मिली है, जिन्होंने कदम कदम पर मुझे अपनी कीमती नसीहतों से नवाजा, कदम कदम पर मुझे ऐसे समझाया कि जैसे नादान बच्चे को समझाते हैं। और उनकी नसीहतों के सदक़े ही आज मैं इस मकाम पर हूँ। और मैं तमाम सुनने वालों को ये कहता हूँ जो यहाँ सुन रहे हैं, अगर चाहते हैं कि ज़िंदगी में बुलंद मकाम हो जाए, अगर बुलंद दर्जा पाते हैं, मेरे वालिदैन यहाँ मौजूद हैं और मुझे फ़ख्र है कि मैंने आज भी अल्लाह के फजल करम से इनके पाँव चूमे भी हैं और चाटे भी हैं। और वो नौजवान जो अपने वालिदैन के नाफरमान हैं, उनको मैं कहता हूँ कि अपने माँ बाप का अदब किया करो और तुम्हें रब ताला अपने करीब कर लेगा। और ये मेरे फादर ना सिर्फ मेरे फादर हैं बल्कि मेरे बहुत अच्छे दोस्त भी हैं। मुझे इनकी दोस्ती पर फ़ख्र है। और वो तमाम जुमले रुफ़क़ा, राजा सलीम साहब, आफ्ताब भाई, राजा इफ्तिखार साहब, यानी कि बहुत लंबी तवील लिस्ट है कि जो यहाँ लेना वक्त की इतनी नज़ाकत नहीं कहती कि हम उस तमाम लिस्ट को जानते हैं। बात फ़कत ये है कि मदीने वाले मुझे भी जानते हैं और उनको भी जानते हैं। आपकी फैमिली भी है, घर बार भी है, तो आपके काम का शेड्यूल क्या है? जी, अल्लाह के फजल करम से जब तक बिके न थे आका पूछता कौन था, जब तक बिके न थे आका पूछता कौन था, आपने मुझे खरीद के अनमोल कर दिया। और आपको मैं बड़े मजे की बात बताऊं, मैं सिर्फ अकेला ये ड्यूटी नहीं कर रहा, मेरे सारे घर वाले मेरा साथ दे रहे हैं। काशाने के वो दोस्त जिनसे भी आप बातचीत करेंगे, उनके ख्यालात आप सुनेंगे, वो काम कर रहे हैं। और सबकी ड्यूटियां अपनी जगह हैं, लेकिन जो सबसे अच्छी ड्यूटी मुझे अपने खादम की या अपने खाकसार की लगी है, जो मेरा बेटा है वो मरीजों की जूतियां सीधी करता है। उसकी उम्र 4-5 साल है। उसकी ड्यूटी ये है कि गंदगी में लिपटे हों जूते, वो जूते सीधे करता है। एक दिन ऐसा हुआ कि वो जूते सीधे कर रहा था तो गली में से एक आते हैं, बहनें बेटियां आती हैं, तो किसी शख्स ने उसको देखा कि पसीना उसका निकल रहा है। और इंशाल्लाह मेरा वही साहबजादा, अगर रब ने मुझे ताकत दी, तौफीक अता फरमाई, वही इंशाल्लाह आप लोगों की खिदमत भी करेगा इंशाल्लाह। वो जूतियां सीधी कर रहा था तो किसी ने कहा बेटा ये जूतियां मेरी हैं, दे दो। उसने उठाकर दे दी। उसने 10 रुपए का नोट निकाल कर बच्चे को दिखा तो बच्चे को गुस्सा आ गया। बच्चा कहता जी मैं पैसे नहीं लेता। अब मैं उसी लम्हे दरवाजे से बाहर निकला, ऊपर गोशवारे के लिए जा रहा था, तो मैंने देखा वो बच्चा लड़ रहा है। वो कहने वाला कहता बेटा और ले लो, कहता नहीं और मैंने नहीं लेने। तो जब उस बच्चे ने मुझे कहा कि अब्बू ये मुझे पैसे दे रहे हैं तो मैं पैसे नहीं लेता, तो वो बंदा आगे से शर्मिंदा हो गया, उसकी आंखों में आंसू आ गए। मैंने कहा बाबा तू रोता क्यों है, ये मदीने पाक का फैज है, मैं भी मदीने वाले का नौकर हूँ और ये भी मदीने वाले का नौकर है, और हम सब मदीने वाले के नौकर हैं। हम में से कोई बड़ा नहीं है। जितने भी मेरे दोस्त हैं खाकसार, जितने भी काशाने के दोस्त हैं, सब मुझसे अच्छे हैं, ये सारे मुझसे अच्छे हैं। बात सिर्फ इतनी सी है कि मेरे जिम्मे ये काम करना आ गया है तो मुझे करना पड़ गया है। बाकी दीगर मैं किसी को अपने से कम तर नहीं समझता, अपने से अच्छा समझता हूँ, क्योंकि ये लोग चल के मेरे पास आते हैं और जो अच्छे हैं वो चल के आया करते हैं। अभी आपने अपने मुर्शद खाने का जिक्र किया,
اپنے مرشد خانے کے علاوہ آپ کس آستانے سے زیادہ متاثر ہیں؟ دیکھیں جی، میری اگر اس طرف بات کی جائے تو اللہ کے فضل و کرم سے میری جو جوانی ہے نا، وہ درباروں کی اور درگاہوں کی خدمت میں گزری ہے۔ یہ جو آج کل لوگ کہتے ہیں نا، پتہ نہیں جمعہ 8 دن ہو گیا، یہ فقط سائیں دل فقیر نامی ایک بندہ آ کے بیٹھ گیا تو جناب سب چوروں کی دکانیں بند ہو گئیں، بڑے بڑے چوٹی کے جادوگر آئے یہاں پر، لیکن گھٹنے ٹیک کے تو میں ان کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ میں جمعہ 8 دن سے نہیں یہ کام شروع کیا، میں اللہ کے فضل و کرم سے 10-12 سال سے اس لائن میں ہوں، حکم بھی ہوا ہے مجھے کام کرنے کا۔ اور آپ کا جو سوال ہے کہ پھر دوبارہ سوال دہرا دیجیے کہ اپنے آستانے کے علاوہ آپ کس آستانے سے زیادہ متاثر؟ اپنے آستانِ عالیہ عیدگاہ شریف سے تو میں بہت متاثر ہوں، اور اگر اس کے بعد کسی اور آستانے سے بہت زیادہ متاثر ہوں، بے انتہا متاثر ہوں تو اس میں سارے آتے ہیں، لیکن اب سوال ایسا کر دیا انہوں نے تو مجھے جواب دینا پڑے گا۔ میں آستانِ عالیہ گولڑا شریف سے بہت متاثر ہوں، انتہا کا متاثر ہوں میں، اور ایسی ایسی کرامات پیر میرے علی سرکار کی دیکھی ہیں، ایسی ایسی کرامات اس آستانِ عالیہ کی۔ باقی میں نے پنگالی شریف بھی ڈیوٹی کی ہے، کلیام شریف میں بھی وہ خشک ٹکڑے کھائے ہیں جو وہ جانوروں کے لیے رکھتے ہیں۔ یہ فقیر کی زندگی میں ساری زندگی سفر ہی سفر ہوتا ہے، یہ قیام بہت مشکل سے ہوتا ہے، یہ سکون جا کے میدان محشر میں ہی ملتا ہے۔ جتنے بھی پیر ہیں، جتنے بھی فقیر ہیں، وہ اپنے کاشانہ یا آستانہ ہی لگاتے ہیں، لیکن آپ نے کاشانہ کیوں لگایا؟ جی، میں نے اس لیے لگایا کہ جو لوگ مجھے پیر کہتے ہیں، میں ان کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ پیروں کے گھروں کے ساتھ آستانہ عالیہ آتا ہے، لیکن نہ تو میں خود عالی ہوں نہ میرا آستانہ عالیہ ہے، لیکن لفظ جو کاشانہ ہے، کاشانہ اس کٹیا کو کہتے ہیں، اس جھونپڑی کو کہتے ہیں، اس مقام کو کہتے ہیں۔ میں نے آپ سے پہلے شاید کہا تھا کہ یہاں جو شعر بنا ہے مدینہ پاک کے صدقے سے، اس شعر کی ساری تشریح یہاں موجود ہے۔ اور آپ نے پوچھ لیا کہ کاشانہ کیا ہے، تو میں آپ کو بتا دوں کاشانہ اس تنگ کھولی کو کہتے ہیں، اس تنگ کھولی کو کہتے ہیں، اس تنگ جھونپڑے کو کہتے ہیں جس پر گنتی کے کچھ تنکے ہوتے ہیں اور مٹی کا اس میں لیو لگا ہوتا ہے، یہ مٹی کا فرش ہوتا ہے، اور بمشکل کچھ لوگوں کے بیٹھنے کی جگہ ہوتی ہے، اور تیز ہوائیں اس کاشانے کو اڑا بھی سکتی ہیں۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ لوگوں نے یہ کاروبار بنا لیا ہے، اور کافی لوگوں کا ہو سکتا ہے آپ کے بارے میں بھی یہ خیال ہو، تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یہ سوال بھی بہت سارے دوستوں نے مجھ سے پوچھا، اور کچھ نے تو محبت سے پوچھا، کچھ نے چھیڑ کے پوچھا۔ تو میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ میں تو صرف ایک بات میں کھو سا گیا ہوں کہ میں اس نشے سے باہر ہی نہیں آ رہا، میں اس نشے سے باہر ہی نہیں آ رہا، اور میں یہ پیغام دے رہا ہوں ان تمام سننے والوں کو جن کو رب نے اور ان کے حبیب نے کچھ عطا فرما دیا۔ میں تو اس مستی میں کھو گیا ہوں کہ اس کیفیت سے باہر نہیں آ رہا کہ جناب صرف اتنا کہ اگر ہم اپنے بچوں کو کوئی بات بولیں تو ہمارے بچے بات کان میں نہیں رکھتے۔ ارے کیوں نہ میں شکر مناؤں، مدینے والا میری بات سن رہا ہے۔ اور رہی بات کاروبار کی تو ہمارے آستانے کو کوئی این جی او سپورٹ نہیں کر رہی، کسی سے کوئی ڈیمانڈ نہیں کی جا رہی، ہزاروں کے حساب سے لوگ یہاں پر آتے ہیں۔ کوئی بندہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ جناب اس بندے نے ہم سے 5 روپے لیے ہیں۔ میرے پاس سائیکل تک نہیں ہے، لیکن کتنوں کو سائیکلیں دلوائی ہیں۔ میرے پاس گاڑی نہیں ہے لیکن کتنوں کو گاڑیاں دلوائی ہیں۔ میرے پاس کوٹھی نہیں ہے لیکن کتنوں کو کوٹھیاں دلوائی ہیں۔ میں کہتا ہوں یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ ارے لوگوں، بات سیدھی سی ہے، میں جو چیز چاہتا ہوں کہ تم مجھ سے وہ چیز مانگو، وہ عشق حبیب ہے۔ اور میں نے کیا بنایا؟ یہ جو تنظیمیں ہیں جو ہمارے ملک میں کام کر رہی ہیں، جو مختلف تنظیمیں ہیں، جو مختلف ایجنسیز ہیں، اس بات کا جائزہ لے سکتے ہیں میں نے اپنے لیے کیا بنایا۔ یہ میری آنکھ بند ہونے کے بعد ہی لوگوں کو پتہ چلے گا کہ میں نے کیا بنایا۔ فقط صرف اتنا ہے کہ میں دن رات اس مستی میں جھومتا ہوں کہ مدینے والے کے کرم سے آپ لوگ آتے ہیں۔ ارے میری کیا اوقات ہے، ارے میری کیا جند ہے کہ میں آپ لوگوں کو بلاؤں۔ ارے میں تو ہر بار یہ سمجھتا ہوں اور آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، اے مدینے والے تو نے اور لوگوں کو بھیج دیا، اب تو میری لاج بھی رکھ لینا۔ اور یہ کاروبار نہیں ہے، یہ بہت پاکیزہ، بہت صاف ستھرا اور بہت شفاف اور شربت سے زیادہ میٹھا اور صبح کی ہوا سے زیادہ ٹھنڈا
اتنا پیارا یہ کام ہے کہ اگر دل سے کام کرو تو ہر دن تمہارا عید ہے اور ہر رات تمہاری